एक्सीलेंट ड्यूरेबिलिटी है इसकी, और इसकी मशीनिंग बहुत अच्छी हुई है। इफ यू टेक इनटू कंसिडरेशन कि ये एक लो, इट इज अ वेरी गुड जनरली, एक बड़ा अच्छा वेपन है टारगेट प्रैक्टिस के लिए, स्पोर्ट्स शूटिंग के लिए, सेल्फ डिफेंस। तो ये आपको एक लोकल पाकिस्तानी वर्जन मिलेगा, बिल्कुल बरेटा की तरह। इट आता है एंड में आपको इसकी प्राइस भी बतानी है। इसकी जो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल आप सबका, खैरियत से ठीक है? मेरा नाम है हारून, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हारून गन्स एंड फूड। आप अगर बरेटा को पसंद करते हैं, जो कि एक इटालियन आर्म्स मैन्युफैक्चरर है, सबसे पुराना दुनिया में, ठीक है, उसी तरह का सेम एक वेपन पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने बनाया है। उसके स्पेक्स के ऊपर बात करेंगे, उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, बल्कि ये मेरे हाथ में अभी पकड़ा भी हुआ है, इसके बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन दूंगा। इसके ऊपर आजकल एक लिमिटेड टाइम स्पेशल ऑफर चल रही है, उसके बारे में भी बात करेंगे। करना आपने ये है कि एंड ऑफ द वीडियो तक मेरे साथ रहना है। अच्छा फ्रेंड्स, अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये हमने बॉक्स खोल लिया, जिस तरह के मैंने आपको बताया था। ये POF-X है, 9mm में चेंबर हुआ है। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने इसको लोकली मैन्युफैक्चर किया है। सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल है और डिजाइन हुआ है सिविलियन यूज के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए, स्पोर्ट्स शूटिंग के लिए, और जाहिर सी बात है लाइसेंस्ड यूजर्स जो हैं उनके लिए। तो ये आपको एक लोकल पाकिस्तानी वर्जन मिलेगा, बिल्कुल बरेटा की तरह। इट इज टू गुड। जो बरेटा की 92 सीरीज का डिजाइन है, तो उसके मतलब जितने भी एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और ऑपरेटिंग प्रिंसिपल्स हैं, उनके बारे में आपको बताऊंगा थोड़ी बहुत। अब हम इसके स्पेक्स के ऊपर बात कर लेते हैं। जिस तरह के मैंने आपको बताया, ये POF ने मैन्युफैक्चर किया है इधर पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बाकेंट में। कैलिबर है 9x19, जिसको आप 9mm कहते हैं। सेमी ऑटोमेटिक इसका जो है वो फीचर है। बॉक्स के अंदर ऑब्वियसली पिस्टल आती है, एक एक्स्ट्रा मैगजीन आता है, ऑयल लुब्रिकेंट जिसको आप कहते हैं ये आता है, क्लीनिंग ब्रश, और ये जिस तरह के ये सारी एक्सेसरीज कैमरा आपको दिखा रहा है, ये सारी इसके अंदर होती हैं। अब इसकी थोड़ी बहुत हम जिस तरह के मैंने आपको बताया स्पेक्स के ऊपर बात करेंगे। सेमी ऑटोमेटिक डिजाइन है ये, मतलब ये सेमी ऑटोमेटिक वेपन है, बड़ा शॉर्ट रिकॉइल और बेहतरीन ऑपरेटिंग सिस्टम है। सिंगल एक्शन और डबल एक्शन में, ये सिंगल एक्शन, ये अभी इस वक्त डबल एक्शन आप देख सकते हैं, और ये जब आप देखें, ये अब सिंगल एक्शन में आ गया। गन बिल्कुल एम्प्टी है, हमने चेक कर ली है, सेफ्टी के प्रिकॉशंस को पूरी तरह से फॉलो किया गया है। अच्छा, ये एलॉय फ्रेम है, ठीक है, इसका जो मटेरियल है, और सेफ्टी जो है इसकी एम्बीडेक्स्ट्रस है। एम्बीडेक्स्ट्रस सेफ्टी मतलब ये इसका डीकॉकर, ये देखें दोनों साइड से है। आप अगर लेफ्ट हैंडेड हैं या राइट हैंडेड हैं, ये आपको ये इसकी एम्बीडेक्स्ट्रस सेफ्टी जो है ना इस गन की मिलेगी। ऑब्वियसली थोड़ा बहुत अब मैंने आपको इसकी बैरल लेंथ के बारे में भी बताना है। इसकी जो बैरल लेंथ है वो है 4.9 इंचेस, तकरीबन 5 इंचेस भी आप इसको कह सकते हैं, लेकिन अब एग्जैक्ट अगर आप जानना चाहते हैं तो 4.9 इंचेस इसकी जो बैरल की लेंथ है। और ओवरऑल लेंथ जो है इसकी 215 mm है, और वेट भी बड़ा लाइट, मतलब इतनी हैवी गन नहीं है ये। तकरीबन 900-950 ग्राम जो है ना अनलोडेड इसका वेट है। और साइट्स फिक्स्ड कॉम्बैट साइट्स हैं, ये देखें, ये इसकी रेयर साइट है और ये है इसकी फ्रंट साइड। तो साइड्स के ऊपर भी अभी हमारी बात हो गई। तो फ्रेंड्स, बेसिकली जिस तरह के आप ये देख सकते हैं, और मैंने इसको आपको इसके बारे में सारी बात की, बड़ी ही एक्सीलेंट ड्यूरेबिलिटी है इसकी, और इसकी मशीनिंग बहुत अच्छी हुई है। इफ यू टेक इनटू कंसिडरेशन कि ये एक लोकली प्रोड्यूस्ड पिस्टल है। बड़ी कंफर्टेबल ग्रिप है, ग्रिप भी मैंने आपको इसकी बताई, और बड़ी रिलायबल फीडिंग और क्वालिटी एम्यूनेशन आप इसके अंदर यूज करेंगे, जो कि POF का 9mm का है, हेवीली ट्रस्टेड बाय एवरीबॉडी। थोड़ी बहुत हैवी है अगर आप इसको कंपेयर करें एक स्ट्राइकर फायर्ड पिस्टल के साथ, बट इट ऑल डिपेंड्स कि आप क्या चाह रहे हैं। जाहिर सी बात है, अगर हैवी है तो इसका रिकॉइल कम होगा, झटका कम होगा, झटका ना होने के बराबर होगा। वो इसका जो वेट है वो उसको डेफिनेटली मैनेज कर लेता है।
اور فریم اس کا بہترین ہے. کنسیل کیری کے لیے ذرا تھوڑا سا اٹ ڈپینڈس کہ آپ اگر اس کے ساتھ کمفرٹیبل ہیں یا نہیں ہیں، لیکن سپورٹ شوٹنگ کے لیے، سیلف ڈیفenس کے لیے اور ٹارگٹ پریکٹس کے لیے یہ ایک بہترین چیز ہے. اور میں نے جن اونرز کے ساتھ جن کے پاس ہے ان سے جو یہ پوچھا تو انہوں نے اس کی ریلائبلٹی کے اور اسٹینڈرڈ کے بارے میں بڑے اچھے ریویوز دیے ہیں. اور پراپرلی اگر آپ اپنی گن کو مینٹین کریں وہ بھی بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. تو یہ بریٹا سے انسپائرڈ ہوئی ہوئی ہے، اور ظاہر سی بات ہے بریٹا ایک ورلڈ نون برانڈ ہے، سب سے پرانا مینوفیکچرر ہے اس دنیا میں فائر آرمز کا. اوکے فرینڈز، اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کے میگزین کے بارے میں. یہ 18 راؤنڈز کا میگزین ہے جو کہ آپ کو 18 راؤنڈز کی فائر پاور ملتی ہے اور ایک ایکسٹرا میگزین بھی آتا ہے. تو اٹ از اے ویری گڈ، جنرلی ایک بڑا اچھا ویپن ہے ٹارگٹ پریکٹس کے لیے، اسپورٹ شوٹنگ کے لیے، سیلف ڈیفenس کے لیے، ایوری ڈے کیری کے لیے. تھوڑا بہت اٹ آل ڈپینڈس کہ آپ اگر کمفرٹیبل ہیں تو ایوری ڈے کیری بھی ٹھیک ہے، آپ کنسیلڈ کیری کر سکتے ہیں. اور سب سے اچھی جو اس کی ایک بات ہے، یہ مثال کے طور پہ جیسے ہی آپ نے اس کے اندر راؤنڈ چیمبر کیا تو اس کی ایک ہیمر ڈراپ سیفٹی ہے جو کہ ایمبی ڈیکسٹرس ہے، اس سائڈ پہ بھی ہے، اس سائڈ پہ بھی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے، چلے میں آپ کو اس ادھر سے دکھا دیتا ہوں. جیسے ہی آپ نے ہیمر ڈراپ کیا، ٹھیک ہے، تو آپ کیا جو چیمبر ہے وہ لوڈڈ ہے، لیکن اب آپ کی گن سیف موڈ میں چلی گئی ہے. ٹھیک ہے، یہ سیف موڈ میں چلی گئی ہے. تو ہیمر ڈراپ سیفٹی اس کی جو ہے یہ ایک بڑا اچھا فیچر دیا گیا ہے جو کہ بریٹا کے اندر ہوتا ہے. اور obviously اب یہ POF-X نے اسی ڈیزائن کے اندر یہ بنایا ہے. تو بیسیکلی جس طرح آج کل آپ زیادہ تر جو پالیمر فریمز میں پسٹلز آ رہی ہیں، ٹھیک ہے، ایک یہ بھی ایک پرسیپشن ہے لوگوں کی، یہ خیال ہے کہ پالیمر فریم کے اندر جو چیمبر ہوئی ہوتی ہے، جو مینوفیکچر ہوئی ہوتی ہے پسٹل، اس کا ریکوائل تھوڑا بہت زیادہ ہوتا ہے کیونکہ وہ لائٹ ویٹ ہوتی ہے. یہ کیونکہ میٹل فریم ہے، میٹل فریم کے اندر مطلب جو اس کے اندر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اتنا زیادہ پالیمر بالکل کوئی استعمال نہیں ہوا، تو یہ ایک بڑی ہی اچھی آپ کو فیل دیتا ہے. اور اس کا ریکوائل بالکل کیونکہ یہ تھوڑی بہت ویٹ میں ہیوی ہے نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے. تو بٹ اینڈ آف دا ڈے اٹ آل ڈپینڈس کہ آپ شوٹ کیسے کرتے ہیں. مارکیٹ میں اس کے ایک اچھے ریویوز آ رہے ہیں، اور بریٹا تو ظاہر سی بات ہے اگر آپ لیٹ می سے کچھ 7-8 لاکھ روپے کی بریٹا افورڈ نہیں کر سکتے تو یو مسٹ ڈیفینیٹلی گو فار دا POF-X. بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہوا ہے، بالکل ایسے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے بریٹا اٹھائی ہوئی ہے. تو میرا تو دل چاہ رہا ہے کہ اس کا گن رینج پہ جا کے میں ریویو بھی کروں، اور ریویو تو ہونا چاہیے ویسے. تو جب بھی میری ریویو کی ویڈیو آئی نا تو میں آپ سب کے ساتھ ڈیفینیٹلی شیئر کروں گا. تو فرینڈز اب تھوڑا بہت ظاہر سی بات ہے اینڈ میں آپ کو اس کی پرائس بھی بتانی ہے. اس کی جو اوریجنل پرائس ہے وہ ہے لگ بھگ کوئی 2 لاکھ روپے، ٹو بی پریسائز 1,98,000 روپے اس کی اوریجنل پرائز ہے. لیکن آج کل POF کی اسپیشل آفر چل رہی ہے، یہ 145,000 میں، 1,45,000 روپے میں یہ والی جو گن ہے آپ کو مل رہی ہے. تو آپ یہ لمیٹڈ ٹائم آفر جو ابھی چل رہی ہے 145,000 کی آپ اویل کر سکتے ہیں، بشرطے آپ کے پاس لائسنس ہے. آپ POF کے آؤٹ لیٹ ادھر واہ میں DHA میں جو ہے اسلام آباد، آپ آ کے نا یہاں کے جو آفیشلز ہیں ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. تو فرینڈز امید ہے یہ آج کی آپ کو معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی، جس کے اوپر میں نے POF-X کے اسپیکس کے اوپر بات کی اور اپنا ریویو دیا، اور جو لوگوں کے ریویوز ہیں تھوڑے بہت وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کیے جن کو میں جانتا ہوں. تو ڈیفینیٹلی اگر آپ اس ویپن کو دیکھنا چاہتے ہیں، آ کے اس کو فیل کرنا چاہتے ہیں کیسا ہے یہ، آپ POF کے آؤٹ لیٹ پہ یہاں پہ آ سکتے ہیں. اور یس آبویسلی بشرطے اگر آپ کے پاس لائسنس ہے. لائسنس کا ہونا بہت ضروری ہے، لائسنس کے بغیر آپ نے کوئی ویپن بھی نہیں رکھنا، اور ہوائی فائرنگ سے پرہیز کریں. میری ویڈیو کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے چینل کو، اور کامنٹ کیجئے. I'll be happy to reply to all of you. تو جس طرح میں ہمیشہ کہتا ہوں، all of you take good care of yourselves with loads and loads of love from Harun Guns and Food.